बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 9 शबान हफ्ते के दिन चलते फिरते ये वजीफा पढ़ लो। अगर आप 50 करोड़ भी मांगोगे तो रब की जात देने पे कादिर है, बेशक आजमा लो। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 9 शबान और दूसरे हफ्ते के दिन का खास वजीफा लेके आपके खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अगर कोई चाहता है कि इसकी तमाम तंगदस्तियां दूर हो जाएं, ख्वाहिशात गैब से पूरी हो जाएं, आप रब करीम से जो भी मांगे आपकी हर हाजत पूरी हो जाए, तो आज 9 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना। ये वजीफा पढ़ने वाला रब करीम से हाथ उठा के जो भी मांगेगा, मेरा रब गैबी खजानों से नवाजेगा। माह शबान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है, और जब कोई बंदा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के महीने में रब के सामने हाथ फैला के बैठता है, रब के प्यारे महबूब के महीने में रब के सामने बैठ के मांगता है, फिर मांगने वाले को मांगना नहीं पड़ता, हर शय खुद चलकर इसके पास आती है। शबान के महीने में हर घड़ी कबूलियत की है। शबान के महीने में रब ताला रिज्क और दौलत की बरसात फरमाता है। इसी महीने में जिंदगी और मौत का फैसला होता है। इसी महीने में रिज्क की तकसीम भी होती है। इसी महीने में आपके पूरे साल का नसीब लिखा जाता है कि आपको पूरे साल में क्या मिलेगा, आपसे क्या ले लिया जाएगा, आपको कितना रिस्क मिलेगा, कितनी दौलत मिलेगी। शबान के महीने में अगर कोई रब ताला से अपनी बात मनवाना चाहता है, अपनी कोई ख्वाहिश पूरी करवाना चाहता है, तो मेरे भाइयों 9 शबान के दूसरे हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ के देखिएगा। इस वजीफे की कदर कीमत बताना शुरू करूं तो सिर्फ इतना कहूंगा कि अगर आपके घर में फाके हैं, आपके घर में एक वक्त के खाने को है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, अगर आपका काम होते होते रह जाता है, आपकी कामयाबी हाथों से निकल जाती है, आप सुबह से शाम तक दिन रात मेहनत और मुशक्कत करते हैं, फिर भी कामयाबी मुकद्दर नहीं हो रही, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज 9 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, आप चाहे नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब या इशा, किसी भी नमाज के बाद आपको पढ़ने की मुकम्मल इजाजत है। आप पूरे दिन में किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। आप दुकान पर हैं, आप दफ्तर में हैं, आप कारोबार पर हैं, आप सफर में हैं, सिर्फ चंद मिनट निकालकर 9 शबान हफ्ते के दिन का ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना। ये शबान के महीने की वो कबूलियत की घड़ियां हैं कि इस महीने में रब करीम से 50 करोड़ भी मांगोगे तो रब की जात देने पे कादिर है। 50 करोड़ सुनने के बाद बहुत से लोग समझेंगे कि 50 करोड़ ऐसे ही मिल जाता है, लेकिन मैं किसी बंदे से मांगने का नहीं कह रहा, मैं तो रब से मांगने का तरीका बता रहा हूँ। ऐसा जिक्र, ऐसा वजीफा, ऐसा अमाल बता रहा हूँ कि जिनको वाकई पढ़ने से रब की जात झोलियां भर भर के अता फरमाती है, जिसे पढ़ने से गैबी मदद आ जाती है। अगर कोई मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ता है, मनपसंद शादी के लिए पढ़ता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाने के लिए पढ़ता है, तो इन सारे मसाइल का ये आखिरी हल है। इस वजीफे को दौलत का वजीफा भी कहा जाता है। इस वजीफे को मुश्किल कुशा अमल भी कहा जाता है। इस वजीफे को बख्शिश का, गुनाहों से निजात का, हत्ता के हर मसले का हल भी कहा जाता है। आज आपके पास पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। वजीफा छोड़ने का कोई बहाना नहीं। आपको जब जहां जैसे वक्त मिलता है, आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। ये वजीफा खास उन लोगों के लिए है जो कहते हैं कि हम तो बेशुमार मेहनत और मुशक्कत करते हैं, हम दिन रात मेहनत करते हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ और अमाल पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी हमारी हाजात पूरी नहीं होती, हमारे घर से रिस्क और दौलत की परेशानी खत्म नहीं होती। जो लोग वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, वो आज 9 शबान हफ्ते के दिन का ये वजीफा सिर्फ एक बार मेरे कहने पे पढ़ के देखिएगा। लोग वज़ाइफ बताते हैं, कामयाबी का राज कोई नहीं बताता। आज अपनी बहनों को, आज आप तमाम लोगों के हवाले वो कामयाबी का राज कर रहा हूँ कि अगर कोई शख्स 9 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ लेता है, तो शब बरात की रात जब नसीब और तकदीर के फैसले होंगे, रब की जात आपको वो सब अता फरमाएगी जो आप कभी सोचा करते थे कि काश मेरे पास गाड़ी हो, काश मेरे पास बंगला हो। आज गाड़ी, मकान, नौकरी, शादी, जो भी चाहिए मांग लो। आज ये वजीफा पढ़ने से हर शय आपके कदमों में होगी। और इस वजीफे का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये वजीफा पढ़ते साथ ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाती है। ये नहीं कि वजीफा पढ़ के आपको कई महीनों, कई सालों तक इंतजार करना पड़ेगा। आज 9 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़िएगा, इंशाअल्लाह मसल्ला छोड़ने से पहले आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी।
جو لوگ جلد کامیاب ہونا چاہتے ہیں، جو لوگ جلد مصیبتوں سے، رکاوٹوں سے، پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں، جو جلد رب کریم سے رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، وہ دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے 9 شعبان ہفتے کے دن کا یہ وظیفہ لازمی پڑھ لیں۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، میرے رب نے چاہا، میرا رب اتنا نوازے گا آج کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ رزق، یہ دولت، یہ کامیابیاں کہاں سے آ رہی ہیں۔ وہ رب اتنا رحمان ہے، اتنا کریم ہے کہ جب دینے پہ آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے عطا فرماتا ہے۔ دوستو، ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آج وہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں، آج رب کریم کی ذات تو خود دے رہی ہے، لیکن ہے کوئی مانگنے والا کہ جس کی حاجت کو اللہ تعالیٰ پورا کر دے؟ تو پھر بد قسمت ہے، بدبخت ہے وہ بندہ جو 9 شعبان ہفتے کے دن کو لاپرواہی میں گزارے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے ناظرین کرام آج کی اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ آج ماہ شعبان کی 9 تاریخ، ہفتے کا پورا دن، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے، باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا پھر میرے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، کیونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت سب سے زیادہ ہے۔ ایک مرتبہ حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آج اگر آپ ایک لمبی لسٹ بنا کے بیٹھو گے تو آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگتے چلے جاؤ گے، میرا رب غیب سے عطا فرمائے گا۔ آج ہر وہ بندہ جو لاچار ہے، مایوس ہے، ڈپریشن میں ہے، خود کو بند گلی میں محسوس کرتا ہے، وہ آج ہی یہ وظیفہ پڑھتے دوران اپنے مقصد کی نیت لازمی کریں۔ اور اگر کوئی فقیر بھی اپنے مقصد کی نیت کر کے بیٹھے گا تو میرا رب فقیری سے بادشاہی عطا فرمائے گا۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا باقاعدہ آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ نام ایک ایسا طاقتور نام ہے کہ جب کوئی بندہ رب کو اس نام سے پکارتا ہے، فوری طور پر غیبی مدد آ جاتی ہے، غیب سے فرشتے رزق اور دولت کے خزانے چھوڑ جاتے ہیں، غیب سے ہر مشکل پریشانی کا حل ہو جاتا ہے۔ وہ جو کئی سالوں سے رکے ہوئے کام ہے، کئی سالوں سے پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، راتوں رات ہر پریشانی کا حل ہو جاتا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا لطیف یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ یا لطیف رب کریم کا صفاتی نام ہے، یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام ہے۔ جب آپ نے یا لطیف یا اللہ کو پڑھنا ہے، یا لطیف ایک ایسا خاص عمل ہے کہ اگر آپ کسی طاقتور دشمن کو ذہن میں رکھ کے پڑھو گے تو میرا رب اس کے دل کو بھی نرم فرما دے گا۔ اگر آپ کسی سے اپنی کوئی بات بنوانا چاہتے ہیں، آپ کسی کو اپنا بنانا چاہتے ہیں، تو آپ نے یا لطیف یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا لطیف یا اللہ ایک بار ہو گیا، یا لطیف یا اللہ 2 بار ہو گیا، یا لطیف یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا لطیف یا اللہ کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، آپ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے میرے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آپ نے توجہ سے پڑھنا ہے، دھیان سے پڑھنا ہے، یقین کامل سے پڑھنا ہے۔ آپ کے منہ سے جو بھی باتیں نکلیں گی، آپ کی جو بھی حاجات ہوں گی، وہ یا لطیف یا اللہ پڑھتے ہوئے فوری طور پر پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور یہ وظیفہ ارجنٹ کام کرتا ہے، یہ اتنا تیر بہدف ہے کہ آپ ابھی مانگ رہے ہوں گے، فرشتے لے کے آ جائیں گے،
पहले नंबर पर या लतीफ़ु या अल्लाहु को बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा आपने पढ़ना है वो वजीफा एक कुरानी सूरत का वजीफा है। वो कुरानी सूरत सूरह इखलास है। सूरह इखलास की कदर कीमत तो हर कोई जानता है। सूरह इखलास रब की वहदानियत को बयान करती है, रब की बेनियाजी को बयान करती है। सूरह इखलास वो सूरत है कि जिसे सिर्फ एक बार पढ़ने से कुरान मजीद के 10 पारों का सवाब मिलता है, जिसे सिर्फ 2 बार पढ़ने से कुरान मजीद के 20 पारों का सवाब मिलता है, और जिसे सिर्फ 3 बार पढ़ने से मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब मिलता है। आज 9 शबान हफ्ते के दिन आपने सूरह इखलास को पढ़ना है। इस महीने में जब एक नेकी का बदला 10 गुना ज्यादा बढ़ जाता है, मांगने वाले को 1 लाख के बदले 70 लाख से नवाजा जाता है, मांगने वाले की नस्लें आबाद हो जाती हैं, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। तो आज एक कुरान मजीद का सवाब कितना ज्यादा होगा? एक नेकी का बदला 10 गुना ज्यादा है, और एक कुरान मजीद का सवाब कितना ज्यादा होगा? सिर्फ 3 बार सूरह इखलास पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब होगा, और एक मुकम्मल कुरान मजीद की तिलावत से रब की जात राजी हो जाएगी। और जब कोई बंदा आज 9 शबान हफ्ते के दिन सिर्फ 3 बार सूरह इखलास पढ़ लेगा, आंखों में आंसू लिए तड़पते हुए, रोते हुए, सिसकते हुए, जो भी मांगते चले जाओगे मेरा रब झोलियां भर भर के अता फरमाएगा। सवाब की नियत से एक बार सूरह इखलास की तिलावत समाअत फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। आपने सूरह इखलास को सिर्फ 3 बार पढ़ना है। 3 बार सूरह इखलास पढ़ते दौरान दिल में जो आता चला जाए मांग लेना। आप रब करीम से जो भी मांग सकते हो मांग लेना, फिर ना कहना कि बताया नहीं। ये मौका साल में सिर्फ एक बार मिलता है, आज रब खुद दे रहा है। ये ना हो कि कल मुश्किल वक्त में आपको दर दर की ठोकरें खाना पड़े। आज जब रब रिज्क की तकसीम कर रहा है तो पहले नंबर पर या लतीफू या अल्लाहु, दूसरे नंबर पर सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद, और तीसरे नंबर पर जो वजीफा आपको बताने जा रहा हूं इसको पढ़ते साथ ही तकदीर बदल जाएगी, नसीब खुल जाएगा। आप जिस रिज्क के लिए ठोकरें खाते हैं, सिफारिशें करवाते हैं, मिन्नत समाजत करते हैं, जाली पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ जाते हैं, आज जो तीसरे नंबर पर वजीफा बताने जा रहा हूं इसको पढ़ने से 300 रिज्क के दरवाजे खुल जाते हैं। इसको पढ़ने से रिज्क की तमाम तंगदस्तियां खत्म हो जाती हैं। ये वज़ाइफ हर कोई नहीं पढ़ता। आज खुशकिस्मत ही ये वजीफा पढ़ेगा, खुशकिस्मत को ही तौफीक होगी जिसकी रब ने तकदीर बदलनी है, जिसके घर के हालात बदलने हैं, जिसको गुर्बत तंगदस्ती से निजात देनी है। आपने तीसरे नंबर पर या रज़ाकु या अल्लाहु को पढ़ना है। ये रब करीम के 2 नाम हैं। या रज़ाकु रब करीम का सफाती नाम है, या अल्लाहु रब करीम का जाती नाम है। या रज़ाकु या अल्लाहु को पढ़ने वाले पर रिस्क के 300 दरवाजे खुलते हैं। या रज़ाकु पढ़ने वाले पर रिस्क इतना दिया जाता है कि आपसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। अगर आपके पास मालो दौलत रखने की जगह है, अगर आप मालो दौलत को संभाल सकते हो तो या रज़ाकु या अल्लाहु को पढ़ लें। कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। या रज़ाकु या अल्लाहु 1 बार हो गया, या रज़ाकु या अल्लाहु 2 बार हो गया, या रज़ाकु या अल्लाहु 3 बार हो गया। इस तरह से आप या रज़ाकु या अल्लाहु को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें, या आप तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। एक एक नुक्ता, एक एक चीज बच्चों की तरह समझाने का मकसद ये होता है कि आपसे किसी भी तरह की गलती कुताही ना हो। आपकी एक छोटी सी गलती से वजीफा ज़ाया हो सकता है। मेरा मकसद एक एक बात को बार बार समझाना इसलिए होता है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये मुस्तनद वज़ाइफ हैं। जब शबान में रब की जात कमली वाले आका के सदके झोलियां भर रही है तो फिर आप क्यों अपनी झोलियों को नहीं भरवा रहे? जब देना रब ने है तो आप क्यों खुशियों से महरूम रहे? जब आप ये तीनों माल बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ लें तो आखिर में नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 3 बार दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा, जो आपने अमल के शुरू में पढ़ा था। अब आपका अमल मुकम्मल हो गया। याद रखिएगा, जब आप अमल शुरू करें तो आपने अपने दिल में अपनी हाजत मुराद, जिसके लिए आप ये वजीफा पढ़ रहे हैं, जिस मकसद के लिए आप ये अमल कर रहे हैं, और जब आप अमल मुकम्मल कर लें तो आखिर में आपने दुआ जरूर मांगनी है अपनी तमाम परेशानियों के लिए, हाजतों के लिए, दुख तकलीफ के लिए। अल्लाह पाक से रो रो के गिड़गिड़ा के
آپ نے دعا ضرور مانگنی ہے، اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے، اللہ بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان وظائف کی بدولت ہماری تمام مشکلات، پریشانیاں اور رزق کی تنگی کو دور فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین کرام، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور میرے بھائیوں اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیا کریں، کیونکہ کسی کے ساتھ اچھی بات شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ صدقہ کرنے والے کو اللہ کی ذات پسند کرتی ہے۔ آپ کسی کے لیے آسانی پیدا کریں تو اللہ پاک کی ذات اس سے پہلے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گی۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہے، جس میں روزانہ نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے اور جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کامنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے بتائے گئے وظائف آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائی ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اور ناظرین کرام، اپنے رزق میں وسعت، برکت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔